जान लेवा काले जादू की पहचान। दिमाग पर किया गया जादू का वार। इसका हल क्या है, इसका तरीका क्या है, इसका इलाज किस तरह मुमकिन है और जादू की पहचान कैसे कर सकते हैं। आया कि बीमारी है, डिप्रेशन है या काला जादू है। दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि जादू, जिन्नात, असेब जिस घर में दाखिल हो जाए ना, तो उस घर का तो पहला ये है कि सफाया कर देता है। वो चाहे बीमारी की शक्ल में आ जाए, चाहे वो किसी नुकसान की शक्ल में आ जाए, यहाँ तक कि किसी की मौत का सबब बन के आ जाए। जादू ही वही होता है कि जिसकी कोई पहचान भी ना कर पाए, उसी का नाम जादू है। ये नहीं है कि कोई ऐसे सिम्टम दिखने हैं तो वो हम कहें कि ये जादू हो रहा है। जादू के बावकत कुछ ऐसी अलामात हैं कि जो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे। सबसे पहली बात तो ये है कि जादू जब किसी इंसान के घर पर होता है तो उस घर में रहने वाले जितने लोग होते हैं वो औलाद की बंदिश भी कर देता है और कारोबार की बंदिश भी कर देता है, औलाद की बंदिश भी कर देता है और दिमाग की बंदिश भी कर देता है। उसके कई रीज़न हैं। कारोबार तो बजरिया चलेगा, ये नहीं है कि बिल्कुल नहीं चलेगा, बैस तो है, वैसे ये चलता ही नहीं है। अगर वो चल रहा है तो फिर किसी सबब के जरिए वो इस तरह समझ में नहीं आएगा कि सब कुछ चल तो रहा है लेकिन समझ में नहीं आ रहा कि आ कहाँ से रहा है और जा कहाँ रहा है। जाने के आने का तो कुछ सबब बहुत मुश्किल से बनेगा और जाने का उसका पता नहीं चलेगा कि ये चीज़ बना रहे हैं तो वो गुम कहाँ हो रही है, ये वो जा कहाँ रही है, बेबरकती कैसे हो रही है। एक तो ये चीज़ है। दूसरी फिर ये है कि जब इंसान की औरतें घर में हों या कोई मर्द घर में हों तो वो उनकी शादी ना हो रही हो, रिश्ते भी अच्छे हों, सारे मामलात अच्छे हों, तो बाकायदा सब बड़ाइयाँ कर कर भी उसको कोई सबब ना बन रहा हो तो इसका सबब भी इसी चीज़ के साथ जोड़ा जा सकता है कि जादू हो गया। दूसरी बात यह है कि जब दिमाग पर जादू होता है ना तो उसके तो सारी अलामात ही बदल जाती हैं। फिर वो इंसान ऐसी सोचने शुरू कर देता है कि जो इंसान को लगता है बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा होता है कि ये डिप्रेशन का मरीज़ है या किसी को सदमा पहुंचा है, बाकायदा ऐसा होता नहीं है। क्योंकि जब किसी को इस चीज़ का सदमा लगता है ना तो हमेशा डिप्रेशन में नहीं रहता। वो जब चीज़ का गलबा होता है, जब चीज़ हैवी होती है, तब उसको वसवसे इस तरह के आते हैं, खौफ तारी हो जाता है, बेचैनी महसूस करेगा, घबराहट महसूस करेगा। वो उतनी देर पे जितनी देर तक वो उसका चीज़ हैवी करती है, दबाव डालती है जब इंसान के, फिर उसके कंधे भी वो उसी टाइम दर्द करेंगे, ठीक है ना, गर्दन दर्द करेगी, जिस्म दर्द करेगा, सर भारी हो जाएगा, बाकायदा देखेगा कुछ है नहीं है। लेकिन जैसे मकनातीस एक मकनातीस के साथ वो जोड़ते हैं तो प्रेशर पड़ता है ना, तो इस तरह प्रेशर पड़ेगा उसके ऊपर, तो वो देखेगा। उस दौरान उसकी दिल की धड़कन भी तेज़ हो जाती है और बावक़्त उसको ये भी मामला होता है कि वो इस तरह लगता है कि मेरा अब आखिरी टाइम आ गया कि मैं मरने वाला हूँ, कि बावक़्त तो ऐसा ही हो जाता है उसके साथ। और कई लोग तो ऐसे होते हैं कि वो मेरा अब जाने के हॉस्पिटल लेके भाग जाते हैं, तो जब वहाँ पे मशीनें पे जो टेस्ट वगैरह करवाए जाते हैं तो वहाँ नॉर्मल आते हैं। तो क्यों, ये समझ में नहीं आ रही फिर चीज़। और फिर ये है कि जब औरतों के मामलात पर ये आ जाते हैं, ठीक है ना, तो फिर औरतों पर तो बंदिश औलाद की भी लग जाती है, मियाँ बीवी की लग जाती है, ठीक है ना, कारोबार की लग जाती है। बहुत सारे ऐसे रिश्ते हैं जिनको नहीं जाने के कायम होने देते। और फिर जब इंसान इस मरलों से गुजरना शुरू हो जाता है तो ये वक्त फ वक्त ऐसी मामलात आ जाता है तो ये किसी बीमारी में शक्ल में आ जाता है। फिर हम दवाइयाँ ऐसी खाते रहते हैं, ऐसी मेडिसिन खाते रहते हैं कि जिसका इलाज नहीं होता। हम बजरिया खा तो रहे होते हैं, हमें लग रहा होता है कि ये अब फाका हो रहा है, वो फाका नहीं हो रहा, क्योंकि बीमारी वही है जो चंद दिन दवाई खाने से ठीक हो जाए तो उसका नाम है कि बीमारी ठीक होगी। तो जो बजरिया दवाइयों के साथ ही चल रहे हैं वो आपका ज़हन मुतमिन कर रहे हैं, फिर उसका उसके साथ कोई कनेक्शन नहीं है। क्योंकि इलाज तो वो है ना कि जो थोड़ी देर तक हो जाए तो वो दवाई छूट जाए, तो फिर इसको कहते हैं हम दवाई यानी कि छोड़ दी, इलाज हो गया। तो जब हम लगातार जिंदगी पूरी खानी पड़ रही है तो फिर वो इलाज तो ना हुआ, तो एक नशे की तरह एक नशा लत लगी है, अब वो खाएंगे तो ठीक हो जाएंगे। उसके बजरिए आपका ज़हन मुतमिन हो गया कि अब ये होगा तो ऐसे होगा, वरना वो उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा होता। वक्तन ज़रूर होगा लेकिन वो फ़ायदा नहीं उसको हो रहा होता। फिर इंसान ऐसे ऐसे कारोबार की मंजिलों पर होते हैं तो वैसे गिरते हैं कि जिसकी समझ ही नहीं आती इंसानों को, भिखारी बन जाते हैं लोग। और ऐसे लोग भी होते हैं जो इंसान चल रहे होते हैं तो चलते चलते या तो उनको चोट आ जाती है या गिर जाते हैं
یا ان کا دماغ پاگل کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو یا پھر ان کے ایکسیڈنٹ کر دیا جاتا ہے، جو یعنی کہ جو سمجھ میں نہ آئے۔ یہ اکثر تو ویسے اس طرح کے ایکسیڈنٹ کروانے والے، کسی کو جان لیوا ہڈیوں کے کام کروانے والے، مارنے والے، تو یہ جادو وغیرہ کروایا جاتا ہے۔ ایسا تو جب عاشق جن بھی مسلط کروا دیا جاتا ہے کسی عورت پر کہ یہ میری نہیں ہو رہی تو اس کے اوپر یہ معاملہ ہو جائے، تو ایسے محبت کے کام جو کرواتے ہیں ان کا بھی اثر ایسا ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جدائی کا اثر جس پہ ہوتا ہے، جدائی کا تویزات کرواتے تو اس کا بھی اثر ایسے ہی نکلتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جدائی کا تویز ہے تو وہ بھی ہم علم کے ساتھ ہی اس کو ٹریکٹ کر رہے ہیں، اگر جدائی کا کر رہے ہیں نا تو اس نے اب کروا دیا ہے۔ اب جدائی وہ اچھے طریقے سے کروا لے یا برے طریقے سے کروا لے، اب اس نے اپنا کام کرنا ہی کرنا ہے۔ وہ چاہے آپ کو نقصان پہنچا کے کر لے، چاہے آپ کو فائدہ کر کے کر لے، لیکن وہ کام اس نے کر کے ہٹنا۔ اس تب تک جس تک اس کا جانے کہ کاٹ نہ کی جائے یا علاج نہ کیا جائے، وہ تکلیف آپ کو ہوتے رہنی ہے جب تک وہ کام نہ ہو جائے۔ وہ چاہے بھلا آپ کو مارنے کے لیے کام کیا گیا، آپ کے جسم میں وہ سوئیاں لگ رہی ہیں، جسم کا وہ گرم ہونا، ٹھیک ہے نا، جسم کا پھڑ پھڑانا، ٹھیک ہے نا، اور جسم میں جانے کہ وہ داغ پیدا ہو جانا، ٹھیک ہے نا، گھبراہٹ، بے چینی، موت کے وسوسے، ٹھیک ہے نا، دل کا دھڑکن تیز ہو جانی، ماس کا پھڑکنے لگ جانا، ٹھیک ہے نا، ہر چیز ہوتے ہوئے بھی ناخوشی ہو جانا، اولاد سے نفرت ہو جانی، رشتہ داروں سے علیحدگی ہو جانی، کاروبار پر ہر کسی پر دل نہ لگنا، پھر جب سونتے جانا، سونتے وقت آپ کو جھٹکا لگنا، پھر وہ جب سونا تو سینے کے اوپر دباؤ پڑنا یا گھبرا کے اٹھ جانا، بے چینی سی محسوس کرنا، سب لائٹیں بھی چل رہی ہوتی ہیں تو پھر بھی آپ کو اندھیرا محسوس ہو رہا ہوتا ہے، تو یہ بذریعہ جادو کی علامات ہیں۔ پھر جو خواب رات کو دیکھے جاتے ہیں، پہلی بات تو وہ یاد نہیں رہتے، آتے ہیں تو بڑے گندے آتے ہیں، وہ صبح اٹھ کے بھول بھی جاتے ہیں، وہ کچھ یاد رہتے ہیں، کچھ نہیں یاد رہتے، اس میں بڑے عجیب و غریب سی اندھیرے میں پھنسے ہوئے ہیں، کہیں بھاگ رہے ہیں، کہیں ایسی معاملات میں پھنسے ہوئے ہیں، کسی کا زنا ہو رہا ہے، قبرستان، مردے، گندے کپڑے، چیزیں اس طرح کا دیکھنا، وہ ہے جادو۔ وہ بچیوں کو بھی ہو جاتا ہے، ان کی پڑھائی پر دل نہیں لگے گا، کاروبار پر دل نہیں لگے گا، کوئی بھی اس کا کام کرنے کو دل نہیں لگے گا، بشرطیہ تو یہ کہ وہ اولاد سے بھی نفرت انسان کرنے لگ جاتے ہیں، اولاد ماں باپ سے نفرت کرنے لگ جاتی ہے، تو یہ بصریہ جادو ہے۔ اب اس میں یہ سختی کرنا لازم ہو جاتا ہے کہ جو کر رہے ہیں اس کا حل کیا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے۔ اس کا طریقہ بھی یہ ہے کہ اس کا علاج کروایا جائے۔ تو میں ایک تو چیز یہ بتا دوں کہ جو لوگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ میرے نمبر پر رابطہ کریں، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جو ہمارے نام کے ساتھ فیک اکاؤنٹ بنائے گئے ہیں ان سے ہمارا لینا دینا نہیں ہے۔ میرا نمبر جو ہے وہ میں ہی ریڈ کرتا ہوں، تو وہ اس کو میچ کر لیا کریں کہ جس نے ویڈیو بنائی ہے، جو بات کر رہا ہے، کیا اسی کی آواز ہے، کیونکہ اکثر لوگ وہ ان کی تو آواز ڈیفرنٹ ہوگی نا، جو غیر لوگ ہوں گے، جو میری وائس ہے وہ آپ کے تک کی اسی طرح بات ہوگی نا جس طرح میں بات آپ سے کر رہا ہوں۔ اچھا، جن لوگوں نے میسج کیے ہوتے ہیں وہ دوبارہ سے میسج کر دیا کریں تاکہ وہ ان کو ریپلائی مل جائے، کیونکہ جن کے نئے میسج آتے ہیں ان کو تو پھر وہ ریپلائی مل جاتا ہے، جنہوں نے پرانے چھوڑے ہوتے ہیں وہ ان کے پھر نیچے چلے جاتے ہیں، تو وہ ذرا یہ ہے کہ وہ ذرا دوبارہ سے میسج کر دیں گے تو ان کی ریڈ اوپر آ جائے گی، تو پھر ان سے بات ہو جائے گی۔ یہ نہیں ہے کہ بات نہیں کسی سے ہوتی، لیکن علاج معالجہ کروانا چاہیے، اس کا لیے ایک لازم ہے۔ جادو کا توڑ کہیں سے کرواؤ، مجھ سے نہ بھی کراؤ، ایشو نہیں ہے، جس سے مرضی کرواؤ، لیکن جادو میں انگیلی نہیں کرنی چاہیے۔ یہ نسل بہ نسل آپ کی اولادوں میں، آپ کے ماں باپ، بھائی بہن، بیوی بچوں میں چلے گا۔ اولاد نہیں ہوگی، شادیاں نہیں ہوں گی، اولاد ہو کر گزر جائے گی، کیا فائدہ ہے ایسی کاموں کا؟ کرواؤ علاج، جادو میں انگیلی نہ کرو، علاج کرواؤ اس کا، کیونکہ باقی بیماریوں کا جیسے کینسر کا علاج ہے تو کینسر بھی بقیر ایسی چیزوں سے لگتا ہے۔ یہ لا علاج بیماریاں لگاتے ہیں، کینسر لگا دیتے ہیں، اور یہ گردے فل کر دیتے ہیں، ہارٹ فل کر دیتے ہیں، کیونکہ دیکھا ہوگا نا کہ دل کے اوپر بوجھ پڑ رہا ہے، گھبراہٹ، سینے میں درد، جلن، بے چینی، خوف، ڈپریشن، بلڈ پریشر ہائی لو، یہ معاملے یہی چیزیں سے چلتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ بظاہر تو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم اس طرف جا رہے ہیں لیکن یہ چیزیں کر رہی ہوتی ہیں۔